बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम करंट अफेयर स्पेशल में मैं हूं आपका मेज़बान नवीद सत्ती और इस वक्त हम बात कर रहे हैं आज स्पेशली गिलगित बल्तिस्तान पर। और गिलगित बल्तिस्तान जैसे कि आप जानते हैं इस वक्त मौजूदा हुकूमत और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का जो विजन है उसमें 5 साला जो मेगा प्रोजेक्ट जो है वो गिलगित बल्तिस्तान के लिए बाकायदा तौर पर ऐलानात किया। और पहली बार हमें देखने में नज़र आया कि मौजूदा जो वज़ीर-ए-आज़म हैं उनके 4 मुसलसल जो है वो इस हवाले से दौरे रहे हुकूमत यानी बनने से पहले, इलेक्शन से पहले भी और इलेक्शन के बाद भी। जो 5 साला मेगा प्रोजेक्ट्स हैं उसमें अगर हम बात करें सियाहत के हवाले से, जैसे कि सब जानते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान एक इंटरनेशनल जो है वो टूरिस्ट स्पॉट है। उसके साथ साथ हम बात करें तो सी पैक कॉरिडोर के हवाले से अगर हम बात करें तो इस वक्त हम देख रहे हैं कि इकनॉमिक जोन की बात की जा रही है। और 5 साल जो पैकेज है GB मेगा तरक्याती पैकेज, इस पर खुसूसी तौर पर हम बात करेंगे। और इस पर बात करने के लिए हमने आज बहुत ही रेलेवेंट जो मिनिस्टर्स हैं उनको आज प्रोग्राम में मदऊ किया है। सबसे पहले अगर आपसे जो है वो तारुफ करूँ, कर्नल रिटायर्ड उबैदुल्लाह बेग साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर मिनिस्टर हैं कॉमर्स, इंडस्ट्री एंड लेबर। थैंक यू वेरी मच, आप तशरीफ़ लाए। उसके साथ उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं फ़तेहुल्लाह साहब हैं। फ़तेहुल्लाह साहब जो हैं वज़ीर इत्तलात भी हैं और इसके साथ साथ प्लानिंग एंड डेवलपमेंट को भी देख रहे हैं। और इस वक्त जितने भी गिलगित बल्तिस्तान में प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, मेगा प्रोजेक्ट्स, उसके हवाले से फ़तेहुल्लाह साहब जो है इससे पहले भी बहुत सी चीज़ें जो है वो करेंगे, आज स्पेशली आवाम के साथ जो है शेयर करेंगे। बहुत शुक्रिया फ़तेहुल्लाह साहब आपका। और हमारे साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट यानी गिलगित बल्तिस्तान की जब बात करें, वज़ीर ख़ज़ाना हमारे साथ मौजूद हैं और वज़ीर ख़ज़ाना यानी जावेद मनवा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। और जो 5 साला प्रोजेक्ट है उसमें कितना पैसा जो है वो रखा गया है गिलगित बल्तिस्तान के लिए, डेवलपमेंट के लिए। और तारीख़ में हमें बहुत से बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स नज़र आ रहे हैं, उस पर स्पेशली यूथ के लिए, ख़वातीन के लिए और वो जो दूर दराज एरियाज़ थे उनके लिए जो प्रोजेक्ट्स दिए गए हैं उस पर हम जावेद मनवा साहब से जानेंगे। बहुत शुक्रिया जावेद साहब आपका। नाज़रीन, सबसे पहले चलते हैं कर्नल रिटायर्ड उबैदुल्लाह बेग साहब। बेग साहब, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो है और मौजूदा हुकूमत का खुसूसी तौर पर मौजूदा जो वज़ीर-ए-आज़म है इमरान खान और हुकूमत का खुसूसी विजन है अगर हम बात करें गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से। और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के मुतअद्दिद दौरे भी हो चुके हैं आप जैसे कि जानते हैं, और उनका एक गिलगित एक स्पेशल इंटरेस्ट भी है। उनका विजन जो है 5 साला, उस पर आप क्या समझते हैं कि क्या क्या चीज़ें आपको देखने में चाहिए? आप डेफिनेटली इससे पहले प्रीवियस गवर्नमेंट्स को भी देखते रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं PTV के तवस्सुत से नवीद सत्ती साहब आपका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें आज बिलखुसूस गिलगित बल्तिस्तान के बारे में और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो पूरी कौम को इंक्लूडिंग गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर जो विजन दिया है, उस हिसाब से आज आपने पूरी पाकिस्तान की कौम अराउंड द ग्लोब बात करने का मौका दे दिया, इसके लिए मैं शुक्रिया अदा कर लेता हूँ। जहाँ तक प्राइम मिनिस्टर के विजन की, तो ये 24 साल जो उनकी जद्दोजहद PTI की रही है वो एक मिसाली जद्दोजहद रही है, और जिसमें इंसाफ का बोलबाला और गरीब के लिए या जो मुआशी तौर पे जो थोड़े कमज़ोर हैं उनको बराबरी की सतह पे लाने के लिए जो जो कोशिशें की जा रही हैं वो आपके सामने हैं। चाहे वो एहसास के थ्रू हो, एहसास प्रोग्राम के थ्रू, चाहे वो पाकिस्तान में पिछली गवर्नमेंट्स ने तो सिर्फ अपने टाइम के हिसाब से उन्होंने टाइम गुजारा है, वहेरेज पाकिस्तान जिन जिन मसाइल से दो चार है, डिकेड्स के लिए आने वाले वक्तों में जो जो प्रोग्राम्स फंसे हुए थे, चाहे वो बिजली से रिलेटेड थे, चाहे मुआशियत या इकानमी के लिए उस पहिए को तेज़ करने के लिए पाकिस्तान के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत थी, वैसे तो माजी की गवर्नमेंट्स उनको सिर्फ इफ्तिताह तक रखती रही हैं मगर उन पर प्रैक्टिकली काम नहीं हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह प्राइम मिनिस्टर साहब ने, इमरान खान ने आते ही इन सब हमाजहत जो कोशिशें थी इनको तेज़ कर दिया। आप चाहे दियामर बादशाह डैम का देख लें, आप मेमन डैम का देख लें, और अभी इंशाल्लाह गिलगित बल्तिस्तान में मज़ीद जो हमारे बिजली के प्रोजेक्ट्स हैं, क्योंकि इनमें टाइम ज़्यादा लगता है, बट ये है कि इसकी ओवरऑल इकानमी पे और गरीब लोगों के लिए जहाँ पे बिजली सस्ती मिलेगी तो ऑटोमेटिकली चीज़ें बेहतर हो जानी हैं। इस तरह की जो जो उनका विजन है अगर वो आप देख लेंगे तो नो डाउट महंगाई बढ़ी है, मगर आज गरीब आदमी भी, मुतवस्सित तबके का आदमी भी, हाँ अलबत्ता सिर्फ वो तंग है, बाकी ये सारे खुश हैं।
जो करप्शन में पहले लगे हुए थे, जिनकी चक्की बंद हो गई है, उनको तकलीफ है और ये सारे इकट्ठे हो गए हैं। और यही देखा जाए तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का विजन है कि हमने एक मजबूत और तवाना और मुआशी तौर पे हर गरीब आदमी से लेके मुतवस्सित तबके के लोगों तक एक अच्छे अंदाज में रोज़गार कमाने के लिए, और हर एक की, चाहे वो अदालत में भी जाए तो अमीर गरीब के लिए इंसाफ का बराबर सिस्टम हो, सही। इस चीज़ के लिए जो कोशिश कर रहे हैं वो इमरान खान है। और बिल्कुल। इंशाल्लाह इस स्टेटस को काट के ख़त्म करके जिस तरफ ले आए हैं, उस हिसाब से आज हर आदमी पीटीआई को ज़रूर पसंद कर रहा है। सही है। फ़तेहुल्लाह साहब, आप क्योंकि इतलात को भी देखते हैं, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का खुसूसी तौर पर हम देखा कि वो बड़ा एक इंटरेस्ट है गिलगित बल्तिस्तान पे, उन्होंने विज़िट्स किए, क्योंकि आप और पीटीआई की जो स्ट्रगल थी वो भी आपके सामने है। क्या देखते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म का विजन जो गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से, हम अगर कॉरिडोर की बात करें, हम वहाँ पे डैम्स की बात करें, सियाहत की बात करें और मेगा प्रोजेक्ट्स की बात करें, तो क्या आपको लग रहा है कि 5 साल के बाद आवाम को वहाँ पर क्या नज़र आएगा? आपका शुक्रिया सती साहब। गो कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने कोई इलेक्शन से पहले 2 दफ़ा गिलगित बल्तिस्तान का दौरा किया और हमारे इलेक्शन के बाद 2 दफ़ा उनके दौरे हुए। जब जब वो गिलगित बल्तिस्तान आए, हमेशा गिलगित बल्तिस्तान से अपना लगाव, और चूँकि हर तकरीर में उनकी जो 15 साला ज़िंदगी का जो पहला विज़िट था एज अ स्टूडेंट, सही। वो फिर स्कर्दू जाना, अस्तोर जाना, वो गाड़ी का गिर जाना, वो सारी बातें वो अपनी तकरीर में स्पेशल करते रहे। और उस वक़्त उनकी सोच थी, विज़न था कि एक दिन अल्लाह अगर मौका देता है तो गिलगित बल्तिस्तान के लिए क्या किया जाए। सही। तो वो फिर यकीनन एक महकूम सा इलाका है, नेगलेक्टेड रहा है मुख्तलिफ़ अदवार में। तो आते साथ ही हमारी गवर्नमेंट के आते साथ ही उन्होंने देखा जी कि गिलगित बल्तिस्तान को क्या चीज़ दें जिससे गिलगित बल्तिस्तान की सिर्फ तरक्की ना हो, सही, उसकी तरक्की पाकिस्तान के साथ मुंसलिक हो। उन्होंने अपनी स्पीच में बताया कि एक दिन ऐसा आए कि हम गिलगित बल्तिस्तान की गवर्नमेंट से पैसा मांग रहे हो कि जी आप हमें पैसा दें। ये उनका एक विजन है। तो वो विजन डेवलप फिर टूरिज्म से जाके जुड़ जाता है। अब ये जो 370-75 अरब रुपए का जो डेवलपमेंटल पैकेज जो अनाउंस हुआ है, जिसके लिए हमारी लक है, हमारी खुशकिस्मती है, और पीएम साहब का विजन है कि वो 3 महीने के अंदर अंदर वो एग्जीक्यूट अभी होने के स्टेज पे आया है। उनके गिलगित बल्तिस्तान से DWPs हो गए, यहाँ पे उसके एक्निक से 2 प्रोजेक्ट्स अप्रूव हुए बिजली घर के, और उसके अलावा फिर इंफ्रास्ट्रक्चर रोड्स के 4-5 प्रोजेक्ट्स वो अप्रूव हो गए PSDP से, तो CDWP से। तो अब गिलगित बल्तिस्तान की जो स्पेशलिटी है वो है टूरिज्म। सही। और पाकिस्तान में जब जब गवर्नमेंट्स आई हैं, 2 चीज़ों पे पाकिस्तान के ऊपर अगर तवज्जो दी जाती, एक एग्रीकल्चर के ऊपर, चूँकि पाकिस्तान एग्रीकल्चर लैंड है, दूसरा टूरिज्म के ऊपर, इन दोनों सेक्टर्स को नज़रअंदाज किया। आज आप बाहर ऐसे ममालिक आप देखें जो तकरीबन 80 अरब डॉलर के करीब, 70 अरब डॉलर के करीब सालाना इस टूरिज्म की मद में उनका रेवेन्यू है, जबकि हम बहुत पीछे हैं उससे। क्यों? क्योंकि हमारी तवज्जो नहीं रही। अब इंशाल्लाह जो इंफ्रास्ट्रक्चर सड़कों का एक इनकलाब आएगा, जिससे माशियत भी हमारी मुस्तहकम होगी, और फिर अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क का जो हमारा सियाह है, जो टूरिस्ट है, वो इसलिए भी गिलगित बल्तिस्तान को प्रेफर करता है कि गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान का वाहिद खित्ता है जो पुरअमन है हमेशा। सही। तो वहाँ खान साहब ने 1-2 दफ़ा तकारीर में भी कहा कि ऐसे मैंने इलाके देखे हैं जहाँ दुकानें अगर खुली छोड़ के जाएं तो वहाँ चोरी का कॉन्सेप्ट नहीं है। तो ये बात हकीकत है। फिर हमारे गिलगित बल्तिस्तान की पुलिस फरिश्ता सिफ्त पुलिस है, तंग नहीं करती, और लोगों का जो मजाज है, मेंटेलिटी है, वो बहुत ज़्यादा दोस्ताना है, हॉस्पिटैलिटी बहुत ज़्यादा है। तो क्यों ना इस गिलगित बल्तिस्तान को
پاکستان کی اکانومی کا ہب بنایا جائے. بالکل یہ خان صاحب کی بیسک ویژن ہے, سوچ ہے, پالیسی ہے. بالکل منور اس پہ صاحب انشاءاللہ ہم چل رہے ہیں. آپ کیونکہ وزیر خزانہ ہیں اور گلگت بلتستان کی اگر ہم خزانوں کی بات کریں تو بہت لمبی لسٹ ہے. K2 یعنی دنیا کی دوسری بڑی چوٹی وہاں پر موجود ہے. سیاحت کی بات کریں جیسے کہ فتح صاحب نے بھی کہا کہ دنیا کے خوبصورت ایریاز میں شمار ہوتا ہے گلگت بلتستان کا. تو ایک 5 سالہ پیکج ہے وزیر اعظم کا. وزیر اعظم کا ویژن آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ 5 سال کے بعد گلگت بلتستان کی عوام کہاں کھڑی ہوگی؟ ستی صاحب شکریہ آپ کا. ابھی جیسے فتح بھائی نے بات کی گلگت بلتستان کا جو بنیادی طرح امتیاز ہے وہ سیاحت ہے. صحیح. اور اس سیاحت سے بہت سارا پوٹینشل جو سیاحت کا ہے اس کو یوٹیلائز کرنے کی ضرورت تھی, جس کے لیے گلگت بلتستان کو معاشی طور پہ خود مختار بنانا اور ترقیاتی پیکج جی بی ڈریون ترقیاتی پیکج دینے کی ضرورت تھی, جو کہ آج سے پہلے کی حکومتوں نے صرف کاغذ کے اندر صرف باتوں کی حد تک, اعلانات کی حد تک جو ہے وہ گلگت بلتستان کو ٹریٹ کیا. اب جب آپ جو میگا ترقیاتی پیکج ہے گلگت بلتستان کے لیے جو چیف پرائم منسٹر صاحب نے ابھی اناؤنس کیا ہے 370 پونے 400 ارب کا, اس کو بنیادی طور پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ گلگت بلتستان کو معاشی طور پہ خود مختار بنانے اور سیاحت کے شعبے کو حقیقی معنوں میں ترقی دینے کی طرف پہلا قدم ہے. اس کو اگر آپ اس کو اوپن لینس کے اوپر دیکھتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ گلگت بلتستان کی سیاحت جو ہے وہ انٹرنیشنل اور نیشنل کینوس پہ لے کے آنے کے لیے سب سے پہلے آپ کو ایکسیسیبلٹی کی ضرورت ہوتی ہے. جیسے منسٹر صاحبان نے یہاں گزارش کی کہ اس جو پہلی دفعہ کا پی ایس ڈی پی ہمیں نظر آ رہا ہے اور عنقریب ہمیں ابھی جب آپ کو دیکھنے کو ملے گی پی ایس ڈی پی کی کتاب, تو گلگت بلتستان کی پوری آبادی کے لیے, گلگت بلتستان کی جو آبادی ہے اس کے لیے ایک اچنبے کی بات ہوگی کہ گلگت بلتستان کے پہلی دفعہ جیسے ہم اپنا پہلے ریگولر اے ڈی پی دیا کرتے تھے, ہر ڈسٹرکٹ کو ہم شیئر دینے کی کوشش کرتے تھے, یہ پہلی دفعہ ہونے جا رہا ہے عمران خان صاحب کی قیادت میں اور ہمارے لوکل کپتان خالد خورشید صاحب اور ان کی ساری جو ہماری ٹیم ہے پروونشل کیبنٹ, ان کی کوششوں کی وجہ سے ہم ایک پیکج رول آؤٹ کرنے جا رہے ہیں جس میں تقریباً ہم 20 نئے پروجیکٹس لے کے آ رہے ہیں. صحیح. جس میں پی ایس ڈی پی کی اب تک کی جو اپرووڈ کل مالیت ہے وہ 65 ارب روپے ہے. اس کے علاوہ 37 ارب کے پروجیکٹس جو ہیں وہ ابھی بھی منسٹر صاحب بھی اور دونوں منسٹر صاحبان ان فورم سے اٹھ کے آ رہے ہیں جہاں پہ ابھی گلگت بلتستان کا کیس ڈیولپمنٹ کی مد میں لڑا جا رہا ہے. تو وزیر اعظم صاحب کا اس لیے شکریہ کہ انہوں نے پہلی دفعہ گلگت بلتستان کی طرف وہ نظر کرم رکھا جو روایتی طور پہ آج تک کی ماضی کی حکومتوں نے کبھی نہیں رکھنے کی کوشش کی. صرف دعووں کے اندر, کاغذی کارروائی کے اندر وہ یہ کہتے تھے کہ گلگت بلتستان کی سیاحت کو ٹیپ کیا جانا چاہیے, گلگت بلتستان کی سیاحت کو فروغ دیا جانا چاہیے, لیکن جب بات آتی تھی عملی اقدامات کی تو خان صاحب کا جو بنیادی ویژن تھا کہ آپ محکوم کو, تنگ دست کو اور دور افتادہ پسماندہ علاقے کو, لیس ڈیولپ ایریاز کو اوپر لے کے آنا, تو اس کی عملی تصویر جو ہے وہ آج کی گلگت بلتستان میں پی ٹی آئی کی موجودہ صوبائی حکومت نے اس خاکے میں رنگ بھرنے کی کوشش کی ہے. اور جس انداز میں ہماری ٹیم نے ہمارے کیپٹن کی قیادت میں کوشش کی ہے اکراس گلگت بلتستان کہ 3 ماہ کا ہمیں قلیل عرصہ ملا کہ اس پورے پیکج کو رول آؤٹ کرنے کے لیے ہم نے اپنے کنسرن ورکنگ پیپرز پی سی ونز تیار کروانے, اس کو کنسرن فورمز تک پہنچانا, اس کے بعد پھر ان کو بہتر انداز میں پرسو کرنا. تو اس میں جو ریگرس ایفرٹس ہماری ٹیم کی رہیں, ہمارے چیف منسٹر صاحب کی رہیں, وہ انشاءاللہ گلگت بلتستان کے لیے بہتر ثمرات انشاءاللہ لے کے آئیں گی. بالکل منور صاحب, اگر ہم دیکھیں تو گلگت بلتستان کی خوبصورتی ایک یونیک ہمیں پورے پاکستان نظر آتی ہے, وہ ہے وہاں کی ڈائیورسٹی, وہاں پر ڈفرنٹ لینگویجز ہیں, ڈفرنٹ کلچرز ہیں جو ہمیں گلگت بلتستان میں نظر آتے ہیں. انتہائی خوبصورت ایریاز ہیں, اس پہ میں آپ سے دوبارہ آؤں گا. اور خوشخبری کیا ہے گلگت بلتستان کی عوام کے لیے, کیونکہ ذرا وہ سننا چاہتے ہیں کہ بجٹ میں موجودہ حکومت کے آنے کے بعد پہلا بجٹ ہوگا تو اس پہ کیا خوشخبری ہوگی, وہ میں نیکسٹ آپ کے پاس آؤں گا. کرنل صاحب, یہ اگر ہم دیکھیں, ایک تو ڈائیورسٹی کی اگر ہم بات کریں, دوسری طرف آپ کے پاس کیونکہ لیبر بھی ہے, انڈسٹری بھی ہے, کامرس بھی ہے. لیبر کے حوالے سے یعنی گلگت بلتستان کی اگر یوتھ کی بات کریں تو وہ انتہائی ٹیلنٹڈ بھی ہے, اور اس سے پہلے ہم دیکھ رہے ہیں تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے پہلے جو حکومتیں رہیں اوورسیز پاکستانیز میں گلگت بلتستان کا کتنا حصہ رہا, اور موجودہ آپ ابھی اس پہ کیا کام کر رہے ہیں؟ اس میں نوید ستی صاحب یہ میں آپ کو بتا دوں کہ گلگت بلتستان میں تاہم ہمارا لٹریسی ریٹ الحمدللہ بہت اچھی ہے, اور کچھ ڈسٹرکٹس ایسے ہیں کہ جن میں 100% تک بھی ہے. اور جہاں تک نارمل لیبر یا نوکریوں کا اگر تناسب نکالا جائے تو گورنمنٹ آف گلگت بلتستان پاکستان کے دیگر صوبوں کی نسبت
जॉब का जो रेशो है वो सबसे ज़्यादा दे रही है गवर्नमेंट, आल्दो कि हमारी आबादी थोड़ी कम है, जो अबूरी कहते हैं या जिस तरह की भी हमारे पास सूबाई सेटअप है, उसमें गवर्नमेंट ने मैक्सिमम मौके दिए हैं, तो देट इज़ मोर देन 28 to 29% एज़ कम्पेयर टू अदर प्रोविंसेस ऑफ पाकिस्तान। बाकी जहाँ तक लेबर की एम्प्लॉयमेंट के हिसाब से अगर ओवरसीज़ में देखा जाए तो ओवरसीज़ की उस जो एम्प्लॉयमेंट का जो सिस्टम है उसमें गिलगित बल्तिस्तान का अभी तक कोई कोटा नहीं है। इस दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह जब प्राइम मिनिस्टर लास्ट टाइम गिलगित उन्होंने विज़िट किया था तो बेनफ्स नफीस मैंने उनसे रिक्वेस्ट की थी कि गिलगित बल्तिस्तान के लिए ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट में हमें कोई कोटा दे दें ताकि हमारे भी लिखे पढ़े लोग, हमारे भी स्किल्ड जो लेबर है या वाइट कलर या ब्लू कलर जो कामों के लिए हमारे लोगों को मौके मुयस्सर हों, तो इस पे उन्होंने बिल्कुल कंसर्न क्वार्टर्स को हिदायत देने का उन्होंने फरमाया है और इंशाल्लाह वी आर होपफुल कि वेरी सून वी विल गेट दैट कोटा इन ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट। बाकी रही बात गिलगित बल्तिस्तान में इतनी इंडस्ट्रीज़ नहीं हैं, बिजली का थोड़ा सा प्रॉब्लम है, माजी की हुकूमतों ने इस तरफ इतना यू कैन से कि तवज्जो नहीं दी जिसकी वजह से अभी तक गिलगित बल्तिस्तान के लोग लोड शेडिंग का सामना कर रहे हैं। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह की चीज़ें अच्छी रफ्तार से चल रही हैं और बेहतरी की तरफ जा रहे हैं और मंसूबे चल रहे हैं। बट डाउन में जिधर जिधर इंडस्ट्रीज़ हैं, चाहे वो सियालकोट का चैम्बर ऑफ कॉमर्स हो, चाहे गुजरांवाला का हो, लाहौर हो या कराची, इनके साथ जो हमारी इन मुख्तसर से महीनों में जो मेरी मुलाकातें हुई हैं तो अभी वेरी सून हम दीगर एरियाज़ में गिलगित से कुछ नहीं तो हम हज़ारों में 1000 1500 से भी ज़्यादा लोगों को इंशाल्लाह मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज़ में खपा सकेंगे। और इसके अलावा गिलगित में लोकली भी जहाँ करोना इकनॉमिक रिसेशन का एक इशू बना हुआ है तो वहाँ पे इसने वर्क फ्रॉम होम का वो तरीका भी सिखा दिया और जो हमारे कंप्यूटर लिटरेट जो लोग थे उन्होंने गिलगित में, हुंजा में, स्कर्दू में और इसी तरह दीगर अजला में जहाँ जहाँ इंटरनेट की सहूलत थी, जो हमारा एस्कॉम जो गिलगित बल्तिस्तान में जो टेलीकॉम की जो हमारी एस्कॉम की कंपनी जो सर्विसेज दे रही हैं, जहाँ जहाँ 3G 4G की सहूलत थी वहाँ पे हमारे यंग एनर्जेटिक लोगों ने उधर इनक्यूबेशन सेंटर्स बनाए हुए हैं, चाहे वो कैलाब्रॉन इंटरनेशनल हो, चाहे वो यू कनेक्ट हो, चाहे इसी तरह हमारे शी डेवलप इंटरनेट का जो इशू था वो क्या इन्होंने लोगों को इस तरह की रोज़गार दी हुई है और बाइज्जत अच्छा रोज़गार कमा रहे हैं। और इसमें यह भी मैं आपको क्लियर कर दूं कि कुछ लोग ये महसूस कर रहे हैं कि इस काम हर जगह ये 4G 3G नहीं दे पा रही है, मगर हम इनका शुक्रिया इसलिए अदा करते हैं कि ये स्टेट ओन कंपनी है, ये सर्विस ये प्रॉफिट में नहीं जा रही बल्कि लोगों को ये एक्सेस देने के लिए हर जगह में जा रही है और हर जगह में जाके हमारे चाहे वो कराकोरम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हों, चाहे बल्तिस्तान यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हों या किसी बाहर की यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हों और अपना रिसर्च वर्क गिलगित बल्तिस्तान में बैठ के कर रहे हैं, उन सब के लिए ये वो सहूलत दे रही है। आल्दो कि इतनी वाफिर तादाद में नहीं है, कहीं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है, कहीं तहसील लेवल पे, कहीं यूनिवर्सिटी लेवल पे, बट स्टिल इट इज़ डूइंग बेस्ट। सही है, बिल्कुल सही। अच्छा फतेह साहब, अगर हम बात करें डाइवर्सिटी की भी बात की, इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान की बात करें तो एक तो बिजली का मामला जो इंडस्ट्री की इन्होंने बात की कि पहले इंडस्ट्री इसलिए नहीं लग सकी कि बिजली का एक बड़ा मसला रहा है और हम देख रहे हैं कि लोड शेडिंग अभी भी जो हो रही है सर्दियों में मज़ीद बढ़ जाती है। साथ इंटरनेट का मसला स्टूडेंट्स को भी दरपेश रहा। कोविड के दौरान आपने देखा होगा कि मैक्सिमम इंटरनेट की सहूलत ही स्टूडेंट को दरकार रही है ऑनलाइन पेपर्स देने के लिए। और फिर पानी का और सीवरेज का, ये वो एरियाज़ हैं जो गिलगित बल्तिस्तान की आवाम की डिमांड है। 5 साल प्रोजेक्ट में या उससे पहले आप क्या समझते हैं कि ये मसाइल आवाम की जो बुनियादी हैं वो कब तक हल होंगे? यकीनन इंशाल्लाह जो प्रोजेक्ट्स रखे गए हैं इस दफ़ा PSDP का जो शेयर हमें मिला है 375 अरब रुपए में से, उसमें हमने मुख्तलिफ सेक्टर्स में जो हमने तकसीम किया है सेक्टर वाइज इस पैसे को मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स में, उसमें ग्वाड़ी का एक 30 मेगावाट जो स्कर्दू में है, ठीक है, उसमें घांचे में ग्वाड़ी 30 मेगावाट का वो एक प्रोजेक्ट है। फिर हैंजल प्रोजेक्ट है 20 मेगावाट जो गिलगित शहर में है और सबसे ज़्यादा गिलगित शहर में
چونکہ ہیڈ کوارٹر بھی ہے وہاں کنزمپشن بھی زیادہ ہے لوگوں کی. اور تیسرا جو پروجیکٹ جو آج اور کل میں انشاءاللہ وہ امید ہے اپروو ہو جائے گا, صحیح, وہ 54 میگا واٹ عطا آباد لیک کے اوپر ہے. تو یہ ٹارگٹ پروونشل گورنمنٹ کا کہ 200 سے 250 تک منیمم میگا واٹ کے بجلی گھر وہ اس ہمارے ٹینیور میں انشاءاللہ ہم کرنے جا رہے ہیں اور انشاءاللہ ہوں گے. یہ میں اس لیے کہ ٹھیک ہے, اس سے پہلے ڈیولپمنٹل پیکیج زبانی طور پہ جس طرح منوا صاحب نے کہا کہ کاغذوں میں اس سے پہلے اعلان ہوتے رہے لیکن اس کے اوپر عملی کام نہیں ہوا. ہم تو ابھی CDWP اور پھر ایکنک سے بھی اپروو کروا کے بیٹھے ہیں, تو انشاءاللہ وہ ٹینڈرنگ پروسیس کے اوپر ابھی جانے لگے ہیں. تو اسی کے ساتھ ساتھ پینے کے صاف پانی جو PM عمران خان صاحب کا ویژن ہے تو جو امپورٹنٹ ہے, صحیح ہے, اس کے لیے گلگت سٹی میں انٹیگریٹڈ واٹر سپلائی وہ بھی اسی اس میں شامل ہے, اسی پروگرام کے اندر شامل ہے. پھر سیوریج گلگت سٹی کے لیے, اسکردو سٹی کے لیے سیوریج, کیونکہ گلگت بلتستان کے جو 10 اضلاع ہیں ان میں جو گیگنٹک آبادی کے جو ڈسٹرکٹس ہیں وہ گلگت ہے اور اسکردو ہے, ٹھیک ہے, باقی اسکرٹڈ ہے یقیناً. تو پھر پینے کا صاف پانی, ہیلتھ کے حوالے سے تمام سیکٹرز میں ان کو بحث برابر شیئر, پھر تمام ڈویژنز کو بحث برابر شیئر دیا گیا ہے. اور اس میں جو سب سے پرائورٹی رکھی گئی ہے وہ نوجوانوں کو مطلب کس طرح سے اسٹرینتھن کرنا ہے, ان کے اسکالرشپس, ان کے اسٹائپن مختلف یونیورسٹیز میں, یہ بھی اس کا حصہ ہے. صحیح, اور پھر ایگریکلچر سے لے کے تمام سیکٹرز میں ہم نے پرائورٹیز فکس کی ہیں جو انشاءاللہ تعالی ہم زبانی کلامی ایسی لوگوں کو خوش کرنے کے لیے مناسب نہیں ہے. یہ جو بجلی کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے یہ 5 سالوں میں حل ہوگا. یہ ایک اور 2 سالوں میں کام یس 1 اور 2 سالوں میں بجلی کے کرائسس کو ہم ختم نہیں کر سکتے کیونکہ علادین کا چراغ نہیں ہے. یہ ہے بھی ہمارا 4 سے 5 سال کے لیے ایلوکیٹڈ یہ بجٹ ہے. ٹھیک ہے, تو ہر سال کے لیے 25% کی ایلوکیشن کے ساتھ اس پورے پیسے کو ہم نے وہ کیا ہے, پورا ایک پلان بنایا ہے. تو انشاءاللہ گلگت بلتستان کی عوام کو عملی طور پہ ان کی خدمت, تحریک انصاف کی وفاقی حکومت کے تعاون سے گلگت بلتستان کی جو گورنمنٹ ہے, چیف منسٹر خالد خان خورشید صاحب اور ان کی پوری ٹیم انشاءاللہ اپنی شب و روز محنت کے ساتھ گلگت بلتستان کے لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے بھرپور کوشش کر رہی ہے. اور انشاءاللہ ہم اپنا رزلٹ جو ہے وہ اگلے 5 سالوں میں جب عوام کے پاس جائیں گے تو یہی ہم پروگرام لے کے جائیں گے کہ پچھلے ادوار کو اور اس ادوار میں, اس دور میں کیا فرق ہے, یہ آپ کے سامنے ہوگا. بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بھی آپ کے پاس ہے. جاوید منوا صاحب, کیونکہ بجٹ کا دور ہے, اب بجٹ کے حوالے سے ایک تو گلگت بلتستان کی عوام کو آپ کیا اس دفعہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا خوشخبری جو ہے سننے کو ملے گی, اور دوسرا کیونکہ 5 سالہ جو پروجیکٹ ہے, وزیر خزانہ آپ ہیں, آپ نے کہا کہ پہلے کاغذوں میں ہوتا تھا, اب پریکٹیکلی ہوگا, اور 5 سال کے بعد جتنے بھی بنیادی مسائل ہیں آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پانی کا مسئلہ ہو, بجلی کا مسئلہ ہو یا انٹرنیٹ کا معاملہ ہو, یہ حل ہو جائیں گے؟ دیکھیں جی, جیسے میں نے پہلے گزارش کی کہ گلگت بلتستان کو معاشی طور پہ خود مختار بنانے کا جو تہیہ کر رکھا ہے وفاقی حکومت نے, گلگت بلتستان پاکستان کے باقی ماندہ صوبوں کے برعکس ایک ایسا صوبہ ہے جو وفاق کی گرانٹ پہ چلتا ہے. صحیح, جب ہم بجٹ میکنگ کی بات کرتے ہیں تو ہم نے اپنے ریونیوز زیادہ جنریٹ کر کے اس کی بنیاد پہ میزانیہ ترتیب نہیں دینا ہوتا. تو آج سے پہلے یہ ہوتا رہا ہے کہ گلگت بلتستان وفاق کی پرائیورٹیز میں کافی نیچے کے نمبروں پہ فال کرتا رہا ہے. ٹھیک ہے, اب جب آپ نے بات کی کہ کیا خوشخبری دے رہے ہیں, تو میں گزارش کروں کہ خالد خورشید خان صاحب کی قیادت میں ان کی ٹیم نے جس طرح سے ریگرس ایفرٹ کی وفاق کے اندر, جو ورکنگ ریلیشن شپ ڈیولپ کیا, اس بنیاد پہ انشاءاللہ عمران خان صاحب کی قیادت میں ایک غیر روایتی بجٹ پیش کیا جانے والا ہے گلگت بلتستان کے اندر, جس کا مجموعی حجم جو ہے وہ پہلی دفعہ غیر روایتی طور پہ 150 کھرب سے اوپر کا ہوگا. اوورآل جب ہم اس کو تقسیم کرتے ہیں
تو ہمارا جو نان ڈیولپمنٹل ایکسپینڈیچر کے لیے ہمارے پاس انتہائی کم فسکل سپیس موجود ہوتی تھی. جیسے کہ 32 ارب روپے ہمیں دیے جاتے تھے کہ آپ اپنا پورا نظام و نسق نان ڈیولپمنٹل کا اپنی تنخواہوں میں پی او ایل کے اندر, مینٹیننس کے اندر, تزئین و آرائش کے اندر, جو آپ کا آپریشنل ایکسپینڈیچر ہے اس کو آپ نے 32 ارب کے ایمبٹ کے اندر رکھنا ہوتا تھا, جس کی وجہ سے وہاں پہ پینڈنگ لائبلٹیز کریٹ ہوتی تھی. اب ہم نے کوشش کی ہے وفاق کے کوریڈورز کے اندر جس انداز میں ہم نے چیزیں ایڈوکیٹ کرنی تھی, جس طرح سے کنونسنگ آرگومنٹس ہم نے لے کے آنے تھے بحیثیت صوبائی حکومت, جس طرح کا ورکنگ ریلیشن شپ یہاں ڈیولپ کرنا تھا, اس وفاق اس نان ڈیولپمنٹ سپیس کو ہم لے کے گئے ہیں 47 ارب روپے پہ, ود پروویزو کہ فیڈرل فائنانس نے یہ ہمیں ایشورنس دی ہے کہ اگر آپ دسمبر تک فیڈرل کے اندر ریونیوز جنریٹ ہو جاتے ہیں, تھوڑے سے ریونیوز بڑھ جاتے ہیں اور سرنڈرز ہونے کی صورت میں ود پروویزو کہ ہمیں 5 ارب روپے اور دیا جائے گا. اس کے علاوہ گلگت بلتستان کا ایک بڑا ایشو ہے جو ویٹ سبسڈی کا ایشو ہے. بنیادی طور پہ گلگت بلتستان جس انداز میں جس طرح سے قومی دھارے میں شامل ہونے کی ایک طویل جدوجہد کر رہا ہے, کوشش ہماری جاری تھی مالی خود مختاری کی, معاشی خود مختاری کو, اس کو خان صاحب نے جس انداز میں پورٹری کیا ہے بہتر انداز میں, اس میں ویٹ سبسڈی کی مد میں بھی اضافہ کیا گیا ہے. اس کے علاوہ جو ہمارا اینول ڈیولپمنٹل پروگرام ہوتا ہے وہ بھی ہمیں بلاک ایلوکیشن میں بلاک کی شکل میں کشمیر افیئرز منسٹری کی طرف سے ایک انڈیکیٹو بجٹ سیلنگ دی جاتی ہے ہر سال. اس میں خاطر خواہ اضافہ اس دفعہ دیکھنے کو ملا ہے. اور پھر جیسے میں نے پہلے گزارش کی, ان 3 کمپوننٹس کے علاوہ جو چوتھا میجر کمپوننٹ جو کہ پورے پاکستان کی بنیادی ترقی کے اندر پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام پی ایس ڈی پی کے اندر گلگت بلتستان کو شاذ و نادر کبھی ایک پروجیکٹ, کبھی 2 پروجیکٹ, کبھی 1 پہ ٹرکایا جاتا تھا, کبھی 2 پہ ٹرکایا جاتا تھا. لیکن یہ تاریخ میں پہلی دفعہ ہونے جا رہا ہے خان صاحب کی قیادت میں. انہوں نے جو وعدہ کیا تھا کہ گلگت بلتستان جو کہ لیس ڈیولپڈ ایریا ہے, گلگت بلتستان جو کہ ٹوریزم کا پوٹینشل رکھتا ہے, گلگت بلتستان جو کہ ہائیڈرو کا پوٹینشل رکھتا ہے, گلگت بلتستان جہاں پہ فارسٹ کا پوٹینشل ہے, گلگت بلتستان جہاں پہ منرلز کا پوٹینشل ہے, ان پوٹینشلز کو ٹیپ کر کے اپنے ریونیوز کے لیے ان کو ایونیوز بنانے کے لیے پہلے یہاں سے وفاق نے جو ہے وہ نظر کرم کرنا تھا. تو اس دفعہ کے پی ایس ڈی پی کے اندر جس انداز میں یہاں بتایا گیا کہ ہم توانائی کے شعبے میں کام کر رہے ہیں, ہم روڈ انفراسٹرکچر کے شعبے میں کام کر رہے ہیں, ہم ایگریکلچر ڈیولپمنٹ پہ کام کر رہے ہیں, ہم لائف سٹاک ڈیولپمنٹ پہ کام کر رہے ہیں, ہم ایجوکیشن کے اندر جو طلباء کو جس انداز میں دوسرے شہروں کے اندر اسکالرشپس پرووائڈ کرنے کے اوپر کام کیا جا رہا ہے, صحت کے شعبے میں صحت کا انفراسٹرکچر بنانا اور صحت کی سہولیات فراہم کرنا. اس کے علاوہ جو صحت کی تعلیم ہے, میڈیکل کالج ایک دیرینہ مطالبہ تھا. یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ گلگت بلتستان کے لوگوں کے دیرینہ مطالبات تھے, جن کے اوپر عملی طور پہ سنجیدگی کے ساتھ اگر وفاق کے اندر کوئی کام ہونے جا رہا ہے تو وہ خان صاحب کی قیادت میں ہونے جا رہا ہے. تو یہی ایک پیغام ہوگا, یہی سب سے بڑی خوشخبری ہے گلگت بلتستان کی عوام کے لیے بجٹ میں, اور یہی غیر روایتی بجٹ ہے. بالکل صحیح ہے. مزید بھی آپ سے جانیں گے, لیکن کہ کیا, کیونکہ سب سے اہم معاملہ تو خزانہ کا ہی ہوتا ہے کہ وہ کس طریقے سے, وہ کہتے ہیں نا کہ وہ فیکٹس اینڈ فگر کے ساتھ کھیلتے ہیں, اور عوام کے ساتھ. میں آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا. کرنل صاحب, بات ہو رہی تھی کہ لوکل انڈسٹری آپ کے ہاں گلگت بلتستان کی ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں تو آئے روز کوئی بتا رہا ہوتا ہے کہ چیری جو ہے وہ گلگت بلتستان سے آئی ہے. اس وقت سب سے بہترین فروٹ جو ہے وہ اگر کہیں, اور ایکسپورٹ بھی ہو رہا ہے. دوسری طرف ہم بات کریں تو لوکل جو خوبانی ہے, اخروٹ ہے, بادام ہے, اور مزید بہت سے ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ فروٹس موجود ہیں. اس کی جو ہے لوکل تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ کسی طریقے سے آتے ہیں, لیکن اس کی جو بتایا جاتا ہے کہ خراب بہت ہو جاتے ہیں, لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے وہاں انڈسٹری موجود نہیں ہے. اس کے پریزرو کرنے کے حوالے سے کوئی انڈسٹری میں کوئی ہو رہا ہے. پھر ٹورزم کے حوالے سے اگر ہم بات کریں, پھر K2 کے حوالے سے ہم بات کریں, تو انٹرنیشنل جو ہے وہ ٹورسٹ آتے ہیں اس کو دیکھنے کے لیے. یہ ان ساری اگر وہ لوکل انڈسٹری کو ہم دیکھیں تو کیا سمجھتے ہیں کہ اس کو کس حد تک ریونیو جنریٹ کیا جا سکتا ہے؟ اور جابس کی اگر ہم بات کریں تو گلگت بلتستان کی جتنی آبادی ہے یا جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ تو گلگت بلتستان بلکہ دوسرے ایریا سے لوگ وہاں پر جاب کریں گے جا کے. تو نوید صاحب, اس میں یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ نے جس طرح ہمارے بمپر کراپ کے حساب سے, چاہے وہ پوٹیٹو ہو, چاہے ہمارا چیری ہو, چاہے بک ویٹ بھی آج کل بڑا فیمس ہے وہاں کا. ڈیفینیٹلی دیر آر سو مینی فروٹس اینڈ اس طرح کی کراپس ہیں وچ کین بی, یو کین سے کہ اتنی بمپر کراپ کے طور پہ استعمال ہو جاتی ہیں. جہاں چیری کی آپ نے بات کی تو چیری نو ڈاؤٹ ان اٹ گلگت بلتستان کا ایک انمول تحفہ ہے دنیا کے لیے, اور ٹیسٹ وائز, کوالٹی وائز اٹ از دی بیسٹ ان دا ورلڈ, ایون آئی کین سے. اور اس کی ابھی
जिस हिसाब से पैकिंग की जाती है, जो साइंटिफिक तरीके से थोड़ा बहुत अभी इनको सेग्रीगेट करके उनकी रेटिंग के दें या उनकी जिस तरह पैकिंग की जाती है, वो थोड़ा सा स्कर्दू और गिलगित में स्टार्ट हो चुका है। और इसी वजह से ये अभी मिडल ईस्ट तक, यूरोप तक जाने लगा है, बट बहुत मुख्तसर कह दें या थोड़ी सी क्वांटिटी में। हाँ, अलबत्ता कोरोना की वजह से अगर ये चाइना चला जाता तो हमारे लिए नेबरिंग में ये 2 टाइम 3 टाइम्स ये डबल कीमत दे सकता था, बट एट द मोमेंट कोरोना की पाबंदियों की वजह से अभी तक हम उस पाबंदी की वजह से नहीं ले जा सकते, बट फ्यूचर में इंशाल्लाह ये हो जाएगा। जहाँ तक आपने K2 की बात की, सयाहत की बात की, तो K2 हमारा दुनिया का सेकंड हाईएस्ट पीक है, और इस दफ़ा विंटर में भी 4 एक्सपीडिशंस आए हुए थे, और उनमें से हमारे निपलीज और कुछ अमेरिकन ने सर कर लिया, और उसमें बल्कि हमारा एक कौमी हीरो हसन जो सतपारा है वो भी उसमें शहीद हो गया, और उसने एक तारीख रकम की। ऑन दी अदर हैंड गिलगित बल्तिस्तान के 2 सपूतों ने इस दफ़ा माउंट एवरेस्ट सर कर लिया, और इसी तरह उन्होंने तारीख रकम की। फिर इन्हीं में से 2 बंदों ने अन्नपूर्णा भी सर किया नेपाल में, विच इज़ अगेन अबव 8000 पीक। और इस दफ़ा मैं ये बता दूं कि हमारे जो लोग हैं, चाहे वो फुटबॉल हो, चाहे वो इस तरह के दूसरे जो इंटरनेशनल मैचेस, रेसलिंग हो, इन सब में नाम पैदा कर रहे हैं। हाँ, अलबत्ता हमारे पास वो, जिस तरह हमारे जावेद मनवा साहब ने बताया कि इमरान खान की गवर्नमेंट, PTI की गवर्नमेंट ने फर्स्ट टाइम प्रैक्टिकली वेरियस मंसूबे, वेरियस सेक्टर्स में डेवलपमेंट की तरफ, अपार्ट फ्राम द ह्यूमन डेवलपमेंट, ये सारी चीज़ें हो रही है। और ह्यूमन डेवलपमेंट में भी ये मैं आपको बता दूं कि जिस तरह हमारे फतुल्ला खान साहब ने भी बताया कि IT के शोबे में 10 के 10 अजला में 96 करोड़ की मालियत से हर डिस्ट्रिक्ट में इस तरह के इंक्यूबेशन सेंटर्स और IT सेंटर्स बन रहे हैं। और यही जो चीज़ होगी, इसकी वजह से हमारी यूथ, मेल फीमेल दोनों में बड़ी तब्दीली आ जाएगी, और वो एक अच्छे रोज़गार की तरफ भी जाएंगे, और जो सनत के हिसाब से कहते हैं या हिरफत के हिसाब से कहते हैं या एजुकेशन फ्रॉम होम कहें या इवन स्किल डेवलपमेंट फ्रॉम होम वाला, ये सारी चीज़ें IT की वजह से आगे बढ़ जानी हैं। एंड इट वुड बी अ डेफिनेट चेंज कि जब हमारे ये 5 साल होते हैं तो हम आने वाले टाइम के लिए एक इंशाल्लाह एक नुमाया बेंचमार्क छोड़ के जाएंगे। बिल्कुल। हम अगर बात करें, ज़ाहिर है इस पे तो चलता रहेगा, कई घंटों जो है बात हो सकती है। फतुल्ला साहब, गिलगित बल्तिस्तान की हम बात करें तो वो डाइवर्सिटी जो है वो सबसे यूनिक एक वहाँ पे नज़र आती है। 10 डिस्ट्रिक्ट्स में मुख्तलिफ तरह के लैंग्वेज, मुख्तलिफ तरह का कल्चर, फिर एक ही जगह पे हमें देखने में नज़र आता है कि शंदूर मेला जो है वो दुनिया का टॉप, अगर हम कहें तो वहाँ पर दुनिया का बल्कि टॉप ATM भी हमें नज़र आता है वहाँ पर खुंजराब में, और दूसरी तरफ सबसे ऊंचा जो है वो पोलो का ग्राउंड भी वहाँ नज़र आता है। साथ ही हम देखें तो रैलीज़ भी हो रही हैं, यानी बड़े बड़े पहाड़, वहाँ पर हमें जो है वो कार रैलीज़ भी नज़र आती हैं, वहाँ पर हमें नदी नाले भी नज़र आते हैं। और यानी ये वो एक गिलगित बल्तिस्तान की खूबसूरती है जो आवाम के अंदर भी नज़र आती है और फिर हमें मौसमों के अंदर भी नज़र आती है। और इस तमाम तर सूरत को देखते हुए, क्योंकि आप वज़ीर इत्तलात भी हैं, आप अब जिस तरीके से आपने देखा होगा गिलगित बल्तिस्तान का जो यानी एम्बेसडर का रोल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान खुद प्ले कर रहे हैं, शायद इससे पहले आप समझते हैं कि इससे पहले भी ये सूरत रही है, और अब क्या तब्दीली आपको नज़र आ रही है इसमें? देखें, किसी भी इंसान का एक विजन और उसकी सोच तो PM साहब का हमने आपको बताया, फिर साथ ही साथ जो डाइवर्सिटी की आपने बात की है, यकीनन हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर मुख्तलिफ ज़बानें हैं, और उन ज़बानों में भी हर 3 किलोमीटर 4 किलोमीटर के बाद एक्सेंट भी चेंज है। सही, एक ही ज़बान फिर एक्सेंट भी चेंज है, ये भी एक बड़ी नई बात है आपके लिए होगी। तो फिर आपने शंदूर पोलो ग्राउंड की बात की, फिर खुंजराब टॉप का ATM, तो ये वो सारी खूबसूरती है गिलगित बल्तिस्तान की जिसको उजागर करने की ज़रूरत थी। सही है। तो किसी न किसी को इसका स्टेप लेना था, तो हमारी खुशकिस्मती कि वो PM इमरान खान साहब ने लिया है, और हम एज अ टीम इन तमाम चीज़ों को अब देखते हुए मुख्तलिफ ममालिक से और फिर पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो आपके इन्वेस्टर्स हैं, डोनर्स हैं, हम इंशाल्लाह सितंबर अक्टूबर में गिलगित बल्तिस्तान में
प्रोविंशियल गवर्नमेंट और कराकरम यूनिवर्सिटी मिल के इंशाल्लाह हम एक डोनर कॉन्फ्रेंस जीबी के हवाले से, जीबी के अंदर जिस तरह हम अट्रैक्ट करेंगे, पीपीपी मूड में भी हम कुछ प्रोजेक्ट्स करने की ख्वाहिश रखते हैं, लाइक वाटर एंड पावर, आपके बिजली घर पीपीपी मूड में बन सकते हैं। फिर उसके अलावा या आपके मिनरल्स एंड माइंस के ऊपर इन्वेस्टमेंट हो सकती है। आपके यहाँ वहाँ शिकार, अगर मारखुर की बात करें, शिकार की बात, शिकार, मिनरल्स बहुत बड़ी एक शिकार बिल्कुल जी, एक अच्छी खासी रेवेन्यू उस कम्युनिटी को मिल जाती है। ट्रॉफी हंटिंग जिसमें इंटरनेशनल लेवल पे आके लोग वो करते हैं। सालाना कुछ ऐसे इलाके हैं, अस्तोर में हैं, फिर हुंजा में हैं, उसमें बल्तिस्तान में है, एक साल में उस छोटी सी कम्युनिटी, छोटे से गांव को करोड़, 1.5 करोड़, 2 करोड़ रुपया वो उसमें इनकम वो जनरेट वो कर जाते हैं इससे। तो मतलब कहने का ये है कि वेयर देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे। सही। तो विल इंशाल्लाह खान साहब के पास है और उसकी पूरी टीम के पास है, रास्ता इंशाल्लाह हम बनाने जा रहे हैं और उस रास्ते से चल के कोशिश ये हमारी होगी कि गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान का वो एक हिस्सा हो जो, चूंकि गिलगित बल्तिस्तान 16-18 लाख की आबादी है, रजिस्टर्ड जो हमारी आबादी है, और इसको एक मॉडल के तौर पे लिया जा सकता है कि इम्प्लीमेंटेशन उसके ऊपर की जाए, फिर उस मॉडल को एक रोल मॉडल बना के पंजाब, केपी, सिंध, बलूचिस्तान पे उसको मतलब इम्प्लीमेंट किया जा सकता है। तो यही पॉलिसी इस वक्त खान साहब की है और उसके साथ फिर कश्मीर अफेयर्स की मिनिस्ट्री, फिर चीफ मिनिस्टर साहब आपस में वेल कनेक्टेड और बेहतर तरीके से उनकी आपस में कनेक्शंस के साथ ये सारी जो आपकी डाइवर्सिटीज़ हैं इसको उजागर करके फिर इंटरनेशनल डोनर्स को कॉन्फ्रेंसेस गिलगित बल्तिस्तान में करवाएं, इधर इस्लामाबाद में करवाएं, और फिर उनको हम अपॉर्चुनिटीज़ दें कि जी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं गिलगित बल्तिस्तान में। और उनको ज़ाहिर है एक इन्वेस्टर को क्या चाहिए, अच्छा मौसम चाहिए, अच्छा इन्वायरमेंट चाहिए, उसको अच्छी इनकम चाहिए। तो वो सारी वहाँ पे एक जन्नत नज़ीर वादी है, पुरअमन इलाका है। इंशाल्लाह यकीनन गिलगित मैं दोबारा आपकी तरफ आऊँगा कि इस वक्त टूरिस्ट की, क्योंकि कोविड के बाद हम देख रहे हैं कि शायद वो अदाद शुमार सामने नहीं आया, लेकिन हर साल होता था कि तकरीबन 2 मिलियन 3 मिलियन टूरिस्ट जो है वो जाते थे। मनवा साहब, अगर हम बात करें वहाँ पर रेवेन्यू की, इससे पहले किस तरीके से रेवेन्यू, अगर कोई इंडिजिनस वहाँ है तो किस तरीके से जनरेट होता था, और मज़ीद अब अगले 5 सालों में आपका क्या प्लान है, विजन क्या है कि क्या वहाँ पर रेवेन्यू जनरेट करने के कोई मुख्तलिफ तरीके जो है वो सामने आ रहे हैं? देखिए सती साहब, ये आपको सुन के बड़ी खुशगवार हैरत होगी कि गिलगित बल्तिस्तान जैसा पोटेंशली रिच एरिया, जहाँ पे मैंने अभी गुजारिश की कि जहाँ पे जंगलात का बड़ा पोटेंशल है, हाइड्रो पावर है, मिनरल्स है, टूरिज़म है, इन तमाम चीज़ों के बावजूद बदकिस्मती से गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो रेवेन्यू कलेक्शन थी वो 80-88 करोड़ रुपए के आसपास है, जिस पे किसी सूबे का निज़ाम व नसख तो नहीं चलाया जा सकता। तो इस दफ़ा के जो अहदाफ है उसके अंदर कोशिश पहले कि अगर हम कोशिश करें कि हम अपने रेवेन्यूज़ बढ़ाएं, हम अपने रेवेन्यूज़ को बेहतर अंदाज में ऊपर लेके आने की अगर कोशिश, रेवेन्यू किस मद में टूरिज़म की मद में, टूरिज़म जो बुनियादी रेवेन्यू जनरेटिंग एवेन्यू बन सकता है, लेकिन अगर आप टूरिज़म के लिए पहले वो मौक़े और वो कंडूसिव इन्वायरमेंट और वो अच्छा माहौल प्रोवाइड करेंगे, लाइक कि अगर हम कहीं से टूरिज़म से पैसा कमाना चाहते हैं तो उस इलाके तक बेहतरीन एक्सेस देनी चाहिए। तो जिसके लिए अभी जैसे गुजारिश हुआ यहाँ पे कि इस वक्त बड़े 4 मेगा प्रोजेक्ट्स जो हैं वो रोड कनेक्टिविटी के हैं, इंट्रा कनेक्टिविटी बिटवीन बल्तिस्तान एंड दियामर डिवीज़न, जो हमारा शोंटर पास है वो बनने जा रहा है, जो हमारा दारेल तांगेर एक्सप्रेस वे है। बुनियादी तौर पे दियामर एक बड़ा पसमानदा डिस्ट्रिक्ट है और इसकी बहुत खूबसूरत डिस्ट्रिक्ट है, सिर्फ वहाँ की रोड कनेक्टिविटी और बेहतरीन एक्सेस ना होने की वजह से वो टूरिस्ट की नज़र से अभी तक दूर है। इसी तरह शाहराह नगर बनने जा रहा है, हुंजा के पैरेलल जो है वो हमारा एक खूबसूरत डिस्ट्रिक्ट है, उस तक एक्सेस जो है वो उस अंदाज में मौजूद नहीं थी, उसके लिए ये कनेक्टिविटी लेके आया जा रहा है। सी पैक, क्योंकि ज़ाहिर है हम जब कॉरिडोर की बात करते हैं, गिलगित बल्तिस्तान कॉरिडोर, खुंजराब की बात करें, और वहाँ पे हम देख रहे हैं कि उसके हवाले से अभी इकनॉमिक जोन की बात भी की जा रही है। दियामर जो बादशाह डैम है वहाँ पर है, किस कदर यानी मुलाजमतों की बात भी की जाती है, तकरीबन 16 से 20 हज़ार मुलाजमतें वहाँ पे क्रिएट भी हुई हैं, हो भी रही हैं। तो आप समझते हैं कि सी पैक के बाद किस
کون سی بڑی تبدیلی نظر آئے گی اور اکنامک زون جو ہے وہ کب تک شروع ہوگا اور کب تک مکمل ہوگا؟ دیکھیں جی، یہاں پہ بات اس کو ایک چیز سمجھنے کی ضرورت ہے کہ سی پیک کا اکنامک زون جو تھا وہ کاغذوں میں اور باتوں میں تو پچھلی گورنمنٹ بھی کہہ رہی تھی، لیکن اس کو مٹیریلائز کرنے کے لیے پہلی دفعہ یہ جو ابھی جوائنٹ کوارڈینیشن کمیٹی بٹوین جو سی پیک کی جے سی سی ہے، اس کے اجلاس کے ایجنڈے کے اوپر جو اسپیشل اکنامک زون کو صحیح معنوں میں فعال بنانے کے لیے پیش رفت جاری ہے۔ ابھی ہماری پچھلے دنوں جو سفیر ہیں، چائنی سفیر، ان کی ہماری کیبنٹ کے ساتھ چیف منسٹر صاحب کی قیادت میں خود بھی موجود تھا، تو ایک بڑی حوصلہ افزا ملاقات ہوئی ہے جو بنیادی طور پہ گلگت بلتستان جس طرح سے سی پیک کا گیٹ وے ہے لیکن اس طرح سے ریسیپروکلی مستفید نہیں ہو رہا تھا، تو ہم نے اس دفعہ کوشش کی ہے کہ وفاق میں جس انداز میں وفاقی حکومت کنٹریبیوٹ کر رہی ہے، ایک تو اسپیشل اکنامک زون اور دوسرا سی پیک کے میگا جو پروجیکٹس ہیں اس کے اندر ہمارے 2-3 پروجیکٹس کو فائنانس کرایا جائے، جس میں آپ کا شندور ایکسپریس وے ہے، یعنی گلگت بلتستان کی اس وقت ایک کنیکٹیویٹی ہے، ایک سیزنل کنیکٹیویٹی ہے اور ایک اوریجنل کنیکٹیویٹی ہے۔ ہمارا KKH صرف لنک کرتا ہے گلگت بلتستان کو باقی ماندہ پاکستان سے، بابوسر کا جو ہمارا روڈ ہے وہ سیزنل ہے۔ اب اگر ہم یہ پلان چاک آؤٹ جو ہم نے کیا ہوا ہے اس کو ہم اگر رول آؤٹ کر جاتے ہیں اور مٹیریلائز ہو جاتا ہے تو یہاں پہ سائملٹینیسلی آپ کی باقی ماندہ پاکستان کے ساتھ 4 بہتر انداز میں روڈ کنیکٹیویٹیز آپ کمپلیٹ کر پائیں گے، جس کے بعد جو سی پیک کا بنیادی جو وجہ ہے سی پیک کو لے کے آنے کا، جو مقصد ہے سی پیک کو لے کے آنے کا، وہ پاکستان کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوگا اور ریسیپروکلی گلگت بلتستان بھی اس سے مستفید ہوگا۔ تو سی پیک کے گیٹ وے کو حقیقی معنوں میں خان صاحب اور یہ حکومت حقیقی معنوں میں گیٹ وے بنانے جا رہی ہے۔ صحیح ہے۔ اچھا کرن صاحب، اگر ہم بات کریں مقامی لوگوں کی، جس طریقے سے ہم نے بات کی کہ ڈائیورسٹی ہے، مختلف طرح کے فروٹس وہاں پر ہیں، منرلز ہیں اور بہت سی چیزیں ہیں، تو جب کوریڈور یہاں سے گوادر پہنچنے میں بڑی آسانی بھی ہوگی لوکل لوگوں کے لیے کہ وہ کوئی بھی ان کی لوکل پروڈکٹس اگر اس میں جان ہے یا اگر اس میں آپ توجہ دیتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ انٹرنیشنل لیول پر جو ہے وہ بڑی اٹریکشن پیدا کر سکتے ہیں، ان کے لیے بڑی آسانی ہوگی کہ وہاں سے وہاں تک پہنچنا۔ نوید صاحب، اس میں پریزنٹ گورنمنٹ کا ایک اچھا کارنامہ میں یہ ضرور آپ کو بتا دوں کہ ایئر کنیکٹیویٹی، جس طرح جہاں روڈ کی سیزنل جو ہے، اس میں جو ایڈیشن ہوئی ہے وہ ایئر کنیکٹیویٹی میں اس دفعہ PTI کی گورنمنٹ نے لاہور سے، کراچی سے اور مختلف ایئر لائنز کے ذریعے اپارٹ فرام PIA، چاہے وہ ایئر سیال کے چیئرمین صاحب ہوں، ان سے بھی میری ذاتی ملاقات ہوئی، پھر اسی طرح PIA کے چیئرمین صاحب سے ہمارے CM صاحب اور ان کی ٹیم نے کمپلیٹ ایک ڈیٹیل میں ملاقات کی، جس کے نتیجے میں کراچی اور لاہور سے بھی لوگ آنا جانا سٹارٹ ہو گئے ہیں، اور جو ہمارے ملکی سیاح ہیں ان کے لیے بھی ایزی ہو گیا، اور جو انٹرنیشنل جو یا فارنرز تھے ان کے لیے بھی آنے میں جانے میں آسانیاں آ گئی ہیں۔ جہاں یہ چیزیں پیسنجرز کے لیے اس طرح ہوتا ہے تو ان کے ساتھ کچھ نہ کچھ ہمارا جو فروٹ جہاں جہاں جانا تھا وہ بھی اس کے لیے بھی آسانی پیدا ہو گئی ہے۔ پھر اس کے علاوہ کچھ ہمارے انویسٹرز نے گلگت میں، بلتستان میں، ہنزا میں اور سکردو میں اور استور میں کچھ انہوں نے پوٹیٹوز کے لیے بھی اور فروٹس کے لیے بھی، پیریشیبل جو فروٹس ہیں ان کا پلپ بنا کے ادھر ڈاؤن میں، چاہے وہ نیسلے والے ہوں یا میچلز والے ہوں، یا ان کے ساتھ بھی کچھ انہوں نے MOUs سائن کیے ہوئے ہیں، اور ان کے لیے پہلے تو ہمارا یہ تھا کہ آلموسٹ 70 to 80% ہمارا فروٹ ضائع ہوتا تھا، بٹ جہاں پہ گورنمنٹ نے بھی اس پہ توجہ دی ہے اس دفعہ، اور پھر اس کے علاوہ ہمارے جو اچھے ویل نون NGOs ہیں، چاہے وہ AKRSP ہو، چاہے اسی طرح کے دوسرے نونیحال ہوں، ان سب نے، ایون گورنمنٹ کے ایگریکلچر کے آفیسرز نے اکراس دی ڈسٹرکٹس لوگوں کو اور اسپیشلی خواتین کو کیسے ٹماٹو کیچپ بنانا ہے ضائع ہونے سے بچانے کے لیے پراپر ٹریننگز دے کے ایجوکیٹ کر کے ان کو ضائع ہونے سے ابھی بچا رہے ہیں، اور فیوچر میں یہ پراسپیکٹ اور بہتری کی طرف جائے گا۔ بالکل، اگر ہم بات کریں انٹرنیٹ کی، سوشل میڈیا کی، اب تو کوئی بھی چیز جو ہے وہ ٹیلنٹ جو ہے چھپا نہیں رہ سکتا۔ فتح اللہ صاحب، ابھی آپ نے دیکھا ہوگا ٹورزم کے لیے اسپیشل اوپن بھی ہو گیا، اور گلگت بلتستان ہو، باقی ایریاز ہو، اگر ہم بات دیکھیں تو اس کے لیے اسپیشل SOPs بھی دی گئی ہیں ساتھ، کہ ایک تو یہ ہے کہ ان کا ٹیسٹ ہونا چاہیے، کچھ ایجز بھی جو ہے اس میں باقاعدہ مینشن ہے۔ کیا سمجھتے ہیں کہ ٹورزم اس وقت جو گلگت بلتستان میں آنے کے لیے خواہش مند میں جا رہے ہیں، ان کے لیے گلگت بلتستان کے وزیر اطلاعات جو ہیں ان کا کیا پیغام ہے اسپیشلی؟ چونکہ ہماری قوم کے اوپر ایک امتحان ضرور آیا، اس پہ پھر خان صاحب کی جو سمارٹ لاک ڈاؤن سے لے کے تمام جو ہمت ہے
اور قوم کو جس طرح سے حوصلہ دیا اور قوم نے پھر اس حوصلے کو اپناتے ہوئے اس بیماری کے ساتھ اللہ کے فضل و کرم سے اچھا خاصا مقابلہ بھی کیا کمپیریٹیولی جو دوسرے ممالک ہیں. وہاں اموات بھی زیادہ ہوئیں چونکہ ہم غریب ملک ہے, ہماری ایک بہت بڑی 65% سے زیادہ جو آبادی ہے وہ غربت کی لکیر سے نیچے ہے. باوجود اس کے کووڈ-19 سے اس قوم نے اچھا خاصا مقابلہ کر کے ٹھیک ہے حالات کبھی اوپر ہوتے ہیں تو کبھی نیچے ہوتے ہیں, آج کل بھی یہی صورتحال ہے. لیکن گلگت بلتستان کو ہماری گورنمنٹ نے ابھی اوپن ہے گلگت بلتستان؟ ٹائم ختم ہو رہا ہے. اوپن ہے, گلگت بلتستان بالکل اوپن ہے, وہاں پہ کوئی پازیٹیو کیسز نہیں ہیں. ٹھیک ہے. اور میں مختلف شہروں سے آنے والے جو دوست احباب ہیں, بھائی بہنیں ہیں, ٹھیک ہے, ان کو یہی میں ریکویسٹ کروں گا کہ ضرور گلگت بلتستان آئیں اور اپنا ٹیسٹ کروا کے آئیں اور جو انجیکشن آپ کو فری میں مل رہا ہوتا ہے وہ انجیکشن آپ لگوائیں. تو گلگت بلتستان آ کے بھی جو ایس او پیز جو صوبائی گورنمنٹ جو جاری کرتی ہے اس کو فالو کریں. باقی گلگت بلتستان میں الحمدللہ ہماری امیونٹی سسٹم ماشاءاللہ سے مضبوط ہے. جس طرح آپ نے فروٹس کے نام لیے اور جس طرح آپ نے آئی بیکسس کے اور مارخور کے, وہ چیزیں کھانے والے لوگ ہیں. بہت شکریہ. منوا صاحب, آپ لاسٹ میں کیا پیغام دینا چاہیں گے, یعنی ٹورسٹ کے لیے یا گلگت بلتستان کے عوام کے لیے؟ دیکھیں ستی صاحب, گلگت بلتستان جو کہ جنت نظیر ہے, پورے پاکستان سے ٹورسٹ انفلکس جو ہے وہ 1.52 ملین کا ہر سال رہتا ہے. این سی او سی کی جو گائیڈ لائنز ہیں اس کے مطابق ہمارا پیغام ہوگا ٹورسٹ کے لیے اکراس پاکستان کہ ایس او پیز کو مینٹین رکھتے ہوئے گلگت بلتستان کی طرف تشریف لائیں. وہ ہمارے مہمان ہیں, وہاں پہ ان کو خاطر خواہ جو سہولیات فراہم کی جائیں گی حکومت ان کو فیسیلیٹیٹ کرے گی. لائک وائز گلگت بلتستان پہلی دفعہ معاشی طور پہ ترقیاتی طور پہ خود مختار ہونے جا رہا ہے. عمران خان کے اس ویژن کو اگر ہم صحیح معنوں میں سنجیدگی کے ساتھ عملی جامہ پہنا سکی ہماری قوم, تو گلگت بلتستان بہت ترقی کرے. بہت شکریہ آپ کا. جاوید منوا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, وزیر خزانہ تھے. فتح اللہ صاحب جو ہے وزیر اطلاعات بھی ہیں, پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ, آپ کو بہت شکریہ. کرنل ریٹائرڈ عبید اللہ صاحب آپ کا. خواتین آزاد, آپ نے پروگرام دیکھا اور آپ کو یہ ضرور کہیں گے کہ آپ گلگت بلتستان کا ضرور وزٹ کریں. تینوں ڈویژنز, یعنی اگر ہم دیامر ڈویژن کی بات کریں, ہم گلگت کی بات کریں, ہم سکردو کی بات کریں, تینوں ڈویژنز میں آپ کو ایک ڈائیورسٹی نظر آئے گی, مختلف طرح کے کلچرز نظر آئیں گے اور آپ کو وہاں پر ویلکم کرتے ہوئے وہاں پر جو لوگ ہیں وہ نظر آئیں گے. انتہائی خوبصورت علاقہ ہے اور این سی او سی کے مطابق ڈیفینیٹلی ایس او پیز کا ضرور خیال رکھیں. اور وہاں پر سب سے اہم جو ہے وہ ہمیں دیکھنے میں نظر آتا ہے, گندگی نہ پھیلائیں. یہ جو ہے وہ گلگت بلتستان کی اگر آپ خوبصورتی کو صاف رکھیں گے تو پوری دنیا کے لیے گلگت بلتستان جو ہے وہ انتہائی خوبصورت جو ہے وہ علاقہ ہے. 5 سال کا پروجیکٹ جس پر ہم نے دیکھا کہ وزیر اعظم کا ویژن تھا, اس پر ہم نے آج خصوصی طور پر بات کی. تینوں منسٹرز نے اس پر جو ہے وہ عوام کے سامنے سب کچھ رکھا. ابھی کیونکہ ٹائم ختم ہونے کو ہے, آپ گلگت بلتستان ضرور تشریف لائیے. ابھی ہمیں اجازت دیجیے. اپنا اپنے ملک کا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.